अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगें उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर की भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगें उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर की भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगें उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर की भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगें उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर की भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगें उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी।
میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کی بلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم ہاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی ہاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر ہاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ ہاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو ہاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی، میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کی بلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم ہاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی ہاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر ہاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ ہاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو ہاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی، میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کی بلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم ہاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی ہاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر ہاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ ہاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو ہاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی، میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کی بلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم ہاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی ہاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر ہاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ ہاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو ہاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی، میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کی بلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم ہاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے
بھی حاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر حاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ حاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو حاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی۔ میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم حاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی حاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر حاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ حاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو حاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی۔ میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم حاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی حاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر حاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ حاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو حاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی۔ میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم حاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی حاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر حاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ حاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو حاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی۔ میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم حاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی حاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر حاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ حاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو حاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی۔ میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर का भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर का भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर का भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर का भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको
हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलत फहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है, अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर का भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलत फहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है, अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर का भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलत फहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है, अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर का भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलत फहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है, अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर का भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलत फहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है, अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर का भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने
بھی حاجرہ کرائیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر حاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ حاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو حاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی۔ میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم حاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی حاجرہ کرائیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر حاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ حاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو حاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی۔ میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم حاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی حاجرہ کرائیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر حاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ حاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو حاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی۔ میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم حاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی حاجرہ کرائیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر حاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ حاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو حاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی۔ میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم حاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی حاجرہ کرائیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر حاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ حاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو حاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی۔ میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर की भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर की भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर की भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी। मेरी बेटी ऐसी नहीं है। अगर वो शादी से मना कर रही है तो इसी में भी कोई इस घर की भला होगा। जिस पर शहला बेगम कहती है कि मुझे इस फायदे की परवाह नहीं है। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं शहला बेगम हाजरा बेगम की वालदा से कहती है कि अपनी बेटी को अच्छी तरह समझा लें। अगर इस घर में रहना है तो बड़ों के फैसले में टांगे उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने भी हाजरा को रैया बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन जो उसने मेरे बेटे रायद के मामले में किया है मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर हाजरा को मेरे बेटे के लिए मसला ही क्या है। हाजरा की वालदा शहला बेगम से कहती है कि आपको हाजरा के बारे में कोई ना कोई गलतफहमी होगी।
میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم ہاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی ہاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر ہاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ ہاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو ہاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی، میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم ہاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی ہاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر ہاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ ہاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو ہاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی، میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم ہاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی ہاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر ہاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ ہاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کو ہاجرہ کے بارے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہوگی، میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اگر وہ شادی سے منع کر رہی ہے تو اسی میں بھی کوئی اس گھر کا بھلا ہوگا، جس پر شہلا بیگم کہتی ہے کہ مجھے اس فائدے کی پرواہ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں شہلا بیگم ہاجرہ بیگم کی والدہ سے کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھی طرح سمجھا لیں، اگر اس گھر میں رہنا ہے تو بڑوں کے فیصلے میں ٹانگیں اڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی ہاجرہ کو رعیہ بہت برداشت کر لیا ہے، لیکن جو اس نے میرے بیٹے رائد کے معاملے میں کیا ہے میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ آخر ہاجرہ کو میرے بیٹے کے لیے مسئلہ ہی کیا ہے؟ ہاجرہ کی والدہ شہلا بیگم سے کہتی ہے